बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हरमैन शरफैन के मतवली शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ आल सऊद और सऊदी वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से इस्लामी ममालिक में हर साल ईद उल अज़हा के मौके पर हरमैन शरफैन की जानिब से जो है उनको कायदीन को ईद उल अज़हा के मौके पर मुबारकबाद के पैगामात भेजे गए। उनका कहना था अल्लाह ताला से दुआ है कि वह हर एक के नेक अमाल को कबूल फरमाए और इस खुशी के मौके पर जो मिल्लत इस्लामिया है उसको फ़ख्र बाइख्तियार और मज़ीद तरक्की और खुशहाली लौटाए। रवां साल 18,33,146 आज़मीन ने फ़रीज़ा हज अदा किया। डॉक्टर तौफीक अल रबिया जो सऊदी वज़ीर हज हैं, उन्होंने कहा कि हज 2024 में हाजियों की तादाद 18,33,164 तक पहुँच गई। सरकारी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक हफ्ता को प्रेस ब्रीफिंग में उन्होंने मक्का से मिना और अरफात तक हज के मराहिल की कामयाबी का भी ऐलान किया। सऊदी जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात के अदाद शुमार के मुताबिक हाजियों का ताल्लुक दुनिया के 200 से ज़्यादा मुल्कों से है। एशियाई मुल्कों से आने वाले हाजियों की तादाद 63.3% है। अरब मुल्कों से 23.3%, अफ्रीका से 11.3%, जबकि अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया से 3.2% रही। डोमेस्टिक आज़मीन हज की तादाद 2,21,854, जबकि बैरून मुल्क से आने वाले आज़मीन की तादाद 16,11,310 जो है वो रिकॉर्ड की गई है। इकामा और लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी करने वाले एक हफ्ते में 12,950 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान इकामा, लेबर और सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर मजीद 12,950 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। सरकारी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला के हवाले से बताया गया कि 6 जून से 12 जून 2024 तक सऊदी अरब में 8,213 अफराद को इकामा कानून, 3,340 को सरहदी अमन कानून और 1,397 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर पकड़ा गया है। सऊदी अरब में दरअंदाजी की कोशिश करने वाले 817 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है। इसके अलावा 104 ऐसे लोगों को पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब से निकलने की कोशिश कर रहे थे। इकामा, मुलाजमत, सरहदी अमन और कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को सफ़र, रहाइश और रोज़गार और पनाह देने की कोशिश करने में मुलव्विस 10 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है। बयान में कहा गया 30,131 गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। उनमें से 29,045 मर्द हैं और 977 खवातीन हैं। 22,461 अफराद के पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं थे। उन्हें डॉक्यूमेंट हासिल करने के लिए अपने एम्बेसी से रजू करने का मौका दिया गया है, जबकि 2,343 अफराद के सफ़र की कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। 9,741 को सऊदी अरब से डिपोर्ट कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन को रहाइश, सहूलत और किसी भी तरह की मुलाजमत देना जुर्म है। उनके लिए सख्त सज़ाएँ मुकर्रर है। जो भी शख्स सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन को दाखिल होने की सहूलत देगा उसे 15 साल तक कैद और 10 लाख रियाल जुर्माने की सज़ा भी होगी। कार्डियोलॉजी और आर्टेरियल कैथराइजेशन के मशीर और प्रोफेसर डॉक्टर खालिद अल नबर ने सिफारिश की है कि कुछ संगीन बीमारियों से बचने के लिए हर कोई जो कुर्बानी है वो मज़बा खाने के अंदर करे। अल नबर ने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अपने अकाउंट के ज़रिए वजाहत की कि हम सबको मशवरा देते हैं कि वो मज़बा खानों में कुर्बानियाँ करें, क्योंकि ये तर्ज अमल सेहत आमा के लिए अहम है। और उनका कहना था कि जो कुर्बानी है उसका मुआयना करने वाले जानवरों के डॉक्टर की मौजूदगी में होना चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा, अगर डॉक्टर को मालूम हो जाए कि कुर्बानी के जानवरों में कोई बीमारियां हैं और उसे नुकसान पहुंच सकता है तो उसको फौरी तौर पर जो है वो रोक देना चाहिए। दूसरी तरफ रियाद में मवेशी मंडियों की जो है फील्ड कवरेज के दौरान सबक न्यूज़ ने जो है वो एक रिपोर्ट शाया की है, जिसमें उनका कहना था कि दारमा, हरमालिया, शुक्रा, मजमा के रेट्स और हर किस्म की जो कीमतें हैं मंडियों में उसमें 30% से ज़्यादा का नुमाया इजाफा देखा गया। तफसीलात के मुताबिक मवेशी पालने वाले हजरात ने तस्दीक की है कि मवेशियों की कीमतों में इजाफे की कई वजूहत हैं, जबकि शहरियों का कहना है कि इजाफा बिलाजवाब है। और सबक न्यूज़ ने जानवरों की कीमतों में इजाफा नोट किया। पेश की जाने वाली जो अल-नईमी, अल-हरी, अल-नजदी भेड़ों की औसतन कीमत जो 6 माह और उससे ज़्यादा की पुरानी है की कीमत 1900 से 2800 के दरमियान है, जो कि 6 माह पहले वाली कीमतों के मुकाबले में 30% ज़्यादा हैं। अल-नईमी, अल-हरी और नजदी की कुछ भेड़ें 2800 रियाल से भी तजावज़ कर गई हैं। अच्छी किस्म की कीमत 3000 रियाल तक पहुँच गई, जबकि सवाकनी मराबी जो कि से जो दरामद की गई हैं उसकी 1500 रियाल तक कीमत पहुँच गई। खुतबा हज के तर्जमे से 621 मिलियन अफराद मुस्तफ़ीद हुए।
مسجد حرم اور مسجد نبوی کی جنرل اتھارٹی نے ہفتے کو عرفات کے خطبے کا 37 بین الاقوامی زبانوں میں ترجمہ کیا، 20 میں براہ راست ترجمہ اور 17 مزید زبانوں میں بعد میں ترجمہ شامل ہیں۔ ایس پی کے مطابق خطبہ حج کے ترجمے سے 621 ملین سامعین مستفید ہوئے، جو اب تک کی سب سے بڑی تعداد ہے۔ دینی امور کے سربراہ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس نے کہا، عرفات کے خطبے کا ترجمہ پروجیکٹ اعتدال کے جامع تصور کو فروغ دینے میں اپنی نوعیت کا سب سے بڑا منصوبہ ہے۔ سعودی فلم کمیشن کی شنگھائی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول میں شرکت۔ سعودی عرب کے فلم کمیشن نے شنگھائی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول 2024 میں شرکت کا اعلان کیا، جو 13 سے 22 جون 2024 تک چین میں چل رہی ہے۔ یہ تہوار گزشتہ 3 دہائیوں کے دوران ایشیا اور عالمی سطح پر سب سے نمایاں سالانہ تقریبات میں سے ایک ہے۔ یہ واحد چینی تہوار ہے جسے انٹرنیشنل فیڈریشن آف فلم پروڈیوسر ایسوسی ایشن نے بھی تسلیم کیا ہے۔ مدینہ بس پروجیکٹ مدینہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے زیر نگرانی اس سال 1445 ہجری کی عید الاضحیٰ کے موقع پر مسافر جو لوگ ہیں ان کے لیے ٹرانسپورٹ کی دستیابی کا اعلان کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ شہریوں کو اور مکینوں کو جو رہائشی ہیں ان کو مسجد نبوی تک پہنچانے کے لیے بس سروس فراہم کی جائے گی۔ عید کی نماز کے لیے اور جو فریکوینسی ٹرانسپورٹیشن سروس ہے آج صبح 2 بجے سے صبح 8 بجے تک فراہم کی جائے گی، اور انہوں نے سید الشہداء جو اسٹیشن ہے اس سے لے کر تاکہ مستفید لوگ جو ہیں مسجد نبوی کے ساتھ ساتھ وہاں سے اس کو نارتھ سینٹرل اسٹیشن تک لے جایا جائے گا۔ جو روٹس ہیں 401، 402، 403 اور 404 پر سروس عارضی طور پر معطل کر دی گئی۔ عید کے دوسرے دن روٹ آپریشن دوبارہ سے شروع کیا جائے گا۔ حج کے آتے ساتھ ہی کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے آپریشنل ریکارڈ حاصل کر لیے۔ حج 2024 جو ہے جاری ہے اور سب سے زیادہ تعداد میں جو ہے مسافر اور جو ان کی فلائٹس اور سامان کی ہینڈلنگ کا ایک نیا آپریشنل ریکارڈ جو ہے وہ قائم کیا گیا۔ جمعرات 7 ذی الحجہ کو مسافروں کی تعداد 1,24,000 پہنچی تھی، جو کہ 13 جون کے مطابق 29 فروری 2024 کو ریکارڈ کیے گئے پچھلے ریکارڈ سے زیادہ ہیں، جب 7 ذی الحجہ کو پروازوں کی تعداد 1,16,000 تھی۔ 13 جون 2024 تک 901 پروازیں پہنچی، جس کے دوران انہوں نے 3 مارچ 2024 کو 805 فلائٹس کے ساتھ اس کے ریکارڈ کو توڑا ہے۔ سعودی عرب حج سیزن کے اخراجات کا حساب نہیں کرتا۔ سعودی عرب کے وزیر اطلاعات سلمان الدوسری نے کہا کہ حاجیوں کی خدمت سب سے اہم فرض ہے جو سعودی عرب ہر سال انجام دیتا ہے۔ سعودی حکومت اپنی تمام تر توانائیاں اور صلاحیتوں کو متحرک کرتی ہے۔ انہوں نے کہا، سعودی عرب حج سیزن پر اٹھنے والے اخراجات کا حساب نہیں لگاتا۔ ہمارا مقصد محفوظ حج موسم کو یقینی بنانا اور ضیاف الرحمان کے راحت اور آرام کے ساتھ ان کے مناسک کی ادائیگی میں سہولتیں ان کو جو ہے وہ فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا، سعودی عرب نے جعلی حج مہم کے خاتمے کی مہم شروع کی اور بغیر حج کے جو اجازت کے جو ہے حج میں شامل ہونے والوں کو سزا دی جا رہی ہے۔ وزیر اطلاعات سلمان الدوسری نے کہا، سعودی حکومت نے جدید ترین ٹیکنالوجیز کا استعمال کیا تاکہ حجاج کو آسانی کے ساتھ اپنی جو رسومات ہیں انجام دینے میں مدد مل سکے۔ سعودی ولی شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز 24 گھنٹے حج سرگرمیوں کی خود نگرانی کرتے ہیں۔ شہزادہ فیصل بن فرحان کی یوکرین امن سربراہی اجلاس میں شرکت۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان ہفتہ کو یوکرین امن سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے سوئٹزرلینڈ کے شہر لوسرن پہنچے ہیں۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی ایس پی کے مطابق شہزادہ فیصل بن فرحان سربراہی اجلاس میں سعودی عرب کے وفد کی قیادت کریں گے۔ سعودی وزیر خارجہ سربراہی اجلاس کے موقع پر دو طرفہ تعلقات میں یوکرین میں امن کے حصول کے طریقوں پر تبادلہ خیال کریں گے۔ سعودی عرب میں ہفتے کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ عدل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 15 جون کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھنے میں آیا۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 246.12 ریال رہی۔ جمعے کو کاروبار کے اختتام پر 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 242.92 ریال ریکارڈ کی گئی تھی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 281.28 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 257 ریال اور 84 حلالہ میں دستیاب رہا، جبکہ 18 کیرٹ 1 گرام سونا 210 ریال اور 96 حلالہ میں دستیاب رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ سعودی عرب میں جو 1 کلو گرام سونا ہے وہ 2,83,249 ریال میں دستیاب رہا۔ کچھ بات کر لیتے ہیں آج کے ریال ریٹ کے بھی بارے میں۔ پہلے بات کرتے ہیں کچھ پاکستان کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 62 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 35 پیسے، تحویلہ راجی 73 روپے 46 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 72 پیسے، منی گرام 73 روپے 28 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 40 پیسے۔
इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 22 रुपये 7 पैसे, STC पे 21 रुपये 82 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 90 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 95 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 86 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 88 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।